Yes, this video is in response to hate speaker Inamullah Mumtaz, hate preacher Inamullah Mumtaz. This video is in response to his hate speech. जी ये सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी मुआज़ने की. हम मुआज़ना कर रहे हैं हक़ और बातिल का, सच और झूठ का, अंधेरे और उजाले का, तारीकी और रोशनी का. तो इसमें आज है पैदाइश के बाद हज़रत मोहम्मद और हज़रत मसीह की ज़ात, और उसमें से हम देखेंगे फ़ौक़ियत, फ़जीलत और अज़मत किसकी है. जब हज़रत मोहम्मद की ज़ात पे बात की जाती है तो कुरान अंधेरे में है, खामोशी में है, अंधेरा ही अंधेरा है, और मुसलमानों की आँखों, दिलों, कानों, हर जगह पर मुसलमानों के आगे अंधेरा है. क्यों अंधेरा है? क्योंकि मुसलमानों को यह बताया जाता है कि हज़रत मोहम्मद जो है एक ऐसे घराने में पैदा हुए जो सच्चे और ज़िंदा खुदा को मानने वाला घराना था, जबकि ये सच्चाई नहीं है. ना कुरान इसको मानता है, ना तारीख़ इसको मानती है, ना जोग्राफिया इसको मानता है, ना हदीस इसको मानती हैं. लेकिन मुसलमान, आजकल के मुसलमान, इस तारीकी को रोशनी बना के पेश करते हैं जो सरासर गलत है. उन सब मुसलमानों के आगे मेरा सिर्फ इतना सवाल है कि वो जानने की कोशिश करें अबू तालिब का ईमान क्या था, अकीदा क्या था, किसकी वो परस्तिश करते थे. अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल्ला, आमिना, ये सब घराना था हज़रत मोहम्मद का. तो हज़रत मोहम्मद पैदाइश के बाद अगर उनका घराना पेगन्स का था, बुत परस्ती का था, तो हज़रत मोहम्मद पैदाइश के बाद उस बुत परस्ती में उनके साथ है, बुतों की पूजा में भी उनके साथ हैं, और वो पंगूड़े में भी उन बुत परस्तों के बीच में ही हैं. जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कुरान क्या फरमाता है, पैदाइश के बाद पंगूड़े में ही एक इलाही इंतज़ाम है. उस इलाही इंतज़ाम में खुदा का कलमा ज़हूर हो के आ रहा है, इंसानी जिस्म इख्तियार कर रहा है, और वो पंगूड़े के अंदर भी वो कलमा मुजस्सम जो है, वो मोहब्बत जो मुजस्सम हो के आई है, वो उस पंगूड़े के अंदर भी खुदा के कलाम को कलमा होते हुए बयान कर रही है. और वो इल्हाम मुजस्सम है, मुजस्सम इल्हाम है उस पंगूड़े में, मुजस्सम वही है उस पंगूड़े में, क्योंकि वो मुजस्सम कलमा है. वो उस पंगूड़े से भी बोल सकता है, वो एक बच्चे की शक्ल में भी वो कलमा बोल सकता है. यही उसकी कुदरत है, यही उसका इख्तियार है. लेकिन वो अल अजीम और अल कबीर जो अल हलीम बन रहा है, अपनी हलीमी की हालत में आ रहा है एक मकसद के साथ, यहाँ पर वो उस मकसद को भी बयान कर रहा है उस पंगूड़े में से कि मैं तो सिर्फ अल्लाह का बंदा हूँ, आई एम द सर्वेंट ऑफ अल्लाह, और मुझे नबी बनाकर भेजा गया है और इल्हाम के साथ भेजा गया है. इसकी पंगूड़े में से कलमे का कलाम करना, बोलना, हज़रत मसीह की फ़जीलत, अज़मत और फ़ौक़ियत को बयान करता है एज़ कम्पेयर टू जब हम मुआज़ना करते हैं हज़रत मोहम्मद के उस टाइम को, कि वो जिस पंगूड़े में भी वो खेल रहे होंगे वो बुत परस्तों के बीच में है. और ये यहाँ पर ये बात बयान करना भी बहुत ज़रूरी है कि पैदाइश के वक्त हज़रत मोहम्मद के वालिद का जिक्र आता है कि वो पहले ही वफात पा चुके हुए हैं, और माँ ने उनकी पैदाइश के बाद उनको छोड़ दिया हुआ है. वो लोगों के घरों में लिखा हुआ है मुख्तलिफ जगहों पे कि तकरीबन आठ मुख्तलिफ औरतों ने उन्हें दूध पिलाया. यहाँ पर यह भी निहायत ही सोचने वाली बात है, बग़ैर किसी तहज़ीब के, मजाक के, गुस्ताखी के. ये मेरा सवाल है मुसलमानों के आगे, वो कैसी माँ है जो एक बच्चे को पैदाइश के बाद छोड़ के कहीं और चले जाती है? उसके लिए और क्या मकसद उसकी ज़िंदगी का है? क्या वो किसी हज पे चली गई है? क्योंकि हज होता था काबे में, बुत परस्तों का हज भी, और वो जिस हालत में होता था बग़ैर कपड़ों के, वो फिर किसी टाइम बात करेंगे जब हज की बात आएगी. लेकिन यहाँ पर बात करने का मकसद ये है
کہ ایک ماں اپنے بچے کو پیدائش کے بعد کیوں چھوڑ کے کہیں اور چلی جاتی ہے؟ کیا کوئی اور انہوں نے نکاح کر لیا، شادی کر لی، کیا ایسی مصروفیت ہو گئی جو ایک بچے سے زیادہ اس کو بچے کو چھوڑ کے دوسری عورتوں کے حوالے کہیں اور ماں چلی جائے؟ یہاں پر بھی حضرت مسیح کی فوقیت اور عظمت ہے کہ وہ اپنی گھرانے میں اپنی ماں مریم کے ساتھ ہیں، اپنے گھرانے میں ہیں، اور پنگوڑے میں بھی خدا کا کلام بیان کر رہے ہیں، کیونکہ وہ مجسم وحی ہیں، وہ مجسم الہام ہے، وہ مجسم کلمہ ہے جو سب نبیوں اور پیغمبروں کو الہام دینے والا ہے۔ اب وہ خود الہام مجسم ہو کے ایک جسم کی صورت اختیار کر رہا ہے۔ اس کی عظمت، فضیلت اور فوقیت یہ ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ جو اس نے بیان کیا، اس نے بیان تو یہ کیا کہ میں اللہ کا بندہ بن کے، خدا کا بندہ بن کے، خدا کا خادم بن کے آ رہا ہوں، تو اس کی وضاحت میں آپ کو کیے دیتا ہوں کہ یہ جو قرآن کا بیان ہے یہ فلپیوں کے نام انجیل جلیل اس میں سے لیا گیا ہے، کیونکہ بائبل مقدس بھی اس کو بیان کرتی ہے کہ جو العظیم اور الکبیر ہے وہ الحلیم بن رہا ہے، وہ حلیمی کی صورت اختیار کر رہا ہے، وہ خادم کی صورت اختیار کر رہا ہے۔ اب اس کا دوسرا باب فلپیوں کا اور اس کی 6 سے 10ویں آیت تک پڑھیں گے تو آپ کو یہ کلیئر ہو جائے گا۔ اس کے 8ویں آیت تک 7ویں آیت تک جو ہے یہ قرآن میں اس کا بیان ملتا ہے، جبکہ آپ اپنا مزید شک دور کرنا چاہتے ہیں تو اگلی آیات بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ یہ پنگوڑے میں سے وہ خدا کا کلمہ، اللہ کا کلمہ بیان کر رہا ہے۔ اب یہاں پر اس نے، اگر اس کی جگہ پر آپ کلمہ، خدا کا کلمہ، اللہ کا کلمہ، اس لفظ کو، اس خداوند یسوع المسیح کی حقیقت اور سچائی کو سامنے رکھ کے اس آیت کو دوبارہ پڑھیں کہ اس کلمے نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، اپنے آپ کو خدا کے برابر، اس کلمے نے اپنے آپ کو خدا کے برابر رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور اس کلمے نے خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ یہاں پر اس کی، خداوند یسوع المسیح، اس کلمے کی انکارنیشن اور انسانی ظہور، انسانی فطرت کو اختیار کرنا آ جاتا ہے، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، حلیم کر دیا۔ اس نے ثابت کر دیا میں الحلیم ہوں، اور یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ اسی واسطے خدا نے بھی اسے سب سے سرفراز اور بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ یہ خداوند یسوع المسیح کی فضیلت، فوقیت اور عظمت اور اعلیٰ پن آپ کے سامنے میں نے بیان کر دیا ہے۔ اب آپ اندھیرے میں سے، ڈارکنیس میں سے روشنی میں آ جائیں، اجالے میں آ جائیں۔ یہی آج کا میرا پیغام ہے آپ کے لیے۔ حق آپ تک پہنچ گیا ہے، اپنی زندگیوں میں سے باطل کو مٹا دیں۔ روشنی، نور آپ تک پہنچ گیا ہے، اپنی زندگیوں میں سے تاریکی کو مٹا دیں، ختم کر دیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔